बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक तरफ तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ अदालत में ट्रायल पर ट्रायल चल रहा है, अदालतें लग रही हैं, जेलों में ही लग रही हैं। दूसरी तरफ एक अवामी अदालत भी है, वहाँ भी ट्रायल हो रहा है और उस ट्रायल में मुस्लिम लीग नून इंतहाई मुश्किल में नज़र आ रही है और रोज़ाना की बुनियाद पर यहाँ पर फैसले आ रहे हैं। अब जनाब ये बात भी की जा रही है सीनियर सहाफ़ियों की तरफ से, तज्ज़ियाकारों की तरफ से, जो जा रहे हैं वहाँ पर ऑन ग्राउंड सिचुएशन देख रहे हैं, वो भी ये कह रहे हैं कि जनाब इनके बड़े बड़े बुर्ज उलट रहे हैं और वो लोग जो आज तक इलेक्शन नहीं हारे, चाहे वो ख्वाजा आसिफ की सूरत में हों, चाहे मियाँ जावेद लतीफ़ की सूरत में हों, इस तरह के लोग हज़ारों वोटों के मार्जिन से हारे हैं। कोई कह रहा है जी 20,000, कोई कह रहा है 20,000 आप बहुत कम बता रहे हैं, इससे भी कहीं ज़्यादा मार्जिन से हारे हैं। इसके बावजूद कि जो कुछ हो सकता है तहरीक इंसाफ के खिलाफ वो सब किया गया है। पाकिस्तान की तारीख में ऐसा कभी नहीं देखा गया कि जमात के खिलाफ ये कुछ हो। कि अब जनाब कोशिश हो रही है कि अच्छा किसी तरह से कोई ये सोच पैदा करें लोगों को धमकाने के लिए, डराने के लिए, मायूसी फैलाने के लिए कि जी पाबंदी लग सकती है तहरीक इंसाफ पर, इस बारे में सोचा जा रहा है। अब जनाब अकबर एस बाबर साहब फिर मुतहरिक हो गए हैं और वो एक अलग से इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाएंगे और इलेक्शन कमीशन पहले ही बैठा हुआ है और वो कहेगा जी ठीक है, बल्ले का निशान आपका हुआ, आप असल तहरीक इंसाफ हैं। इस तरह की बातें, पता नहीं किस दौर में लोग रहते हैं कि समझ ही नहीं पा रहे कि इस तरह से कभी कोई पार्टी ख़त्म की जा सकती है। वो तो किसी और नाम से आ जाएगी, वही लोग और ज़्यादा पॉपुलर होकर आ जाएंगे। अब आप ये देखें कि इमरान खान साहब जेल से पैगाम दे रहे हैं कि अगर कोई शख्स उठाया जाएगा, किसी को गायब किया जाएगा, किसी के साथ कुछ इस तरह करेंगे तो हम किसी और को खड़ा कर देंगे। अब भी वो ये काम कर रहे हैं। फिर आप देखें कि अब फेसबुक पर भी जनाब इमरान खान साहब का जो वहाँ पर अकाउंट है उस पर आप मैसेज करेंगे तो उससे भी जवाब आ जाएगा। तो अब इस वक्त पाकिस्तान की बहुत बड़ी आबादी, करोड़ों लोग फेसबुक इस्तेमाल करते हैं, वहाँ से वो पता कर रहे हैं उनके हल्के का कौन सा उम्मीदवार है और उसका इंतखाबी निशान क्या है। अब यही खौफ है जिसकी वजह से अब वेबसाइट भी बंद कर दी गई है। कोई और काम इस मुल्क में नहीं हो रहा, सिर्फ ये कि जी तहरीक इंसाफ का जो जोर है उसको किस तरह से कम किया जाए। अपना हाल देखिए क्या है, अपना हाल के शर्मनाक वीडियो सामने आ रही हैं और ये भी हाल देखें कि खुद ही शेयर कर रहे हैं। मरीम औरंगज़ेब साहिबा ने क्या किया कि रैली निकलती है मियाँ नवाज शरीफ की, उसकी वीडियो शेयर करती हैं और नज़र आ रहा है कि लोग वहाँ पर पैसे लूट रहे हैं, पैसे फेंके जा रहे हैं, रुपए फेंके जा रहे हैं, नोट निछावर किए जा रहे हैं और वो लोग लूट रहे हैं। इन्होंने इसी काम पर लोगों को लगाया हुआ है। इन्होंने लोगों को एक गुलाम ज़हनियत का बना दिया कि बस हम आएंगे तो इस तरह तुम्हें जनाब एक हमें वोट दो कि पैसे तुम्हें मिल जाएंगे। नहीं, कौम ही नहीं बनने दिया। कोई उनके बुनियादी मसाइल कैसे हल होंगे नहीं, बस उनके साथ यही वादे कि जनाब आपको वोट वाले दिन खाना भी खिला देंगे, कुछ पैसे भी दे देंगे और बस हमें वोट डाल दो और उसके बाद जनाब 5 साल के लिए आप हमारी गुलामी में रहें। अब ये ऐसे हो नहीं सकेगा। ये 500 लोग, 1000 लोगों को साथ लेकर चले गए, अच्छा जी पैसे निछावर कर दिए। अब आप देख लीजिए ननकाना साहब में क्या हुआ है। वहाँ पर जनाब जलसा किया और हाल क्या है कि वहाँ पर सरकारी अफसर अब वो सब इसको रिपोर्ट कर रहे हैं कि वही रिटर्निंग अफसर जिसका काम है जनाब इलेक्शंस करवाना, लेकिन उसने क्या किया है, उसी रिटर्निंग अफसर ने सिर्फ और सिर्फ ये काम किया है कि तहरीक इंसाफ के लोगों को हमने किस तरह जनाब प्रोसेस से बाहर करना है। और अब नज़र आ रहा है कि इनको बाकायदा टास्क दिया गया। अब ये जनाब उल्फत मुग़ल हैं, ARY से इनका ताल्लुक़ है, ये उनके सीनियर पॉलिटिकल रिपोर्टर हैं और बड़े अच्छे जर्नलिस्ट हैं। इन्होंने लिखा हुआ है बाकायदा, तस्वीर शेयर करके, वीडियो भी मौजूद है। CEO एजुकेशन ननकाना, ये यानी सरकारी अफसर है, CO एजुकेशन ननकाना, एहसन फरीद नाम भी बता दिया है, तस्वीर भी है, वीडियो भी है। ये जनाब CO एजुकेशन ननकाना एहसन फरीद नून लीग के जलसे में क्या कर रहे हैं और मौसूफ सिज़ा मनसब साहिबा को क्या ब्रीफिंग दे रहे हैं। एहसन फरीद PP 134 में रिटर्निंग अफसर भी हैं। इलेक्शन कमीशन, ये क्या हो रहा है, यानी वहाँ जो नून लीग की रहनुमा है उनको ब्रीफिंग भी दे रहे हैं कि जनाब मोहतरमा जो हमारी ड्यूटी लगाई गई थी हमने उसके ऐन मुताबिक जनाब यहाँ पर स्कूल के जो तलबा हैं, स्कूल के साथिज़ा हैं, उनकी ड्यूटी लगाई हुई है। इसी तरह एक और वीडियो है जिसमें एक नौजवान जो है उससे पूछा जा रहा है कि बेटा आप यहाँ क्या कर रहे हो, स्कूल नहीं करो। कहते जी स्कूल क्या जाना है, हमें तो यहाँ पर हमारे जो मास्टर साहब हैं बोले आए हैं, वो उनका नाम भी बता रहा है। अब कितना बुरा हाल है कि 2 करोड़ से ज़्यादा बच्चे पहले ही स्कूल से बाहर हैं और इन लोगों के लिए कि जनाब इनका हमने जलसा कामयाब करवाना है तो स्कूल बंद कर दिए जाते हैं। वहाँ पर स्कूल का स्टाफ है, स्कूल के बच्चे हैं, उनको लाया जाता है क्योंकि इनके जलसों में तो कोई जा नहीं रहा, इनको तो पैसे देने पड़ रहे हैं, रकम देनी पड़ रही है, खाना खिलाना पड़ रहा है। ये हाल है इनका और जहाँ जाते हैं लोग नफरत का इजहार करते हैं। अब इसी वजह से इनको ये करना पड़ रहा है कि जी सरकारी मुलाजिम की ड्यूटियाँ हैं कि अगर कहीं तहरीक इंसाफ का कोई बैनर वगैरह लगता है तो उसको उतारो।
اور اگر کوئی شخص رد عمل میں ان کا کوئی بینر اتارتا ہے تو اس کے خلاف مقدمے ہو رہے ہیں. کوئی ایک سروے مجھے بتا دیجئے جو ان کے حق میں آ رہا ہو. اب ٹیلی ویژن پر جو پروگرام ہو رہے ہیں, ابھی حالیہ دیکھیے جس کو کہہ رہے ہیں جی یہ ایک نیا سانحہ ہو گیا ہے, کیونکہ وہ سانحہ لمز شروع ہوا تھا کہ وہاں پر کس طرح نوجوانوں نے سوال کر دیے تھے, اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جی یہ کامران شاہد صاحب کا جو شو ہے یہ بھی ایک نیا سانحہ ہو گیا کہ وہاں پر آپ دیکھیے مصدق ملک صاحب کو کوئی جواب نہیں سوچ رہا تھا. وہاں پر ارشاد بھٹی صاحب نے جب یہ کہا تنقید کی عدالت کے فیصلوں پر کہ کس طرح سے یہ جو بلہ چھیننے کا فیصلہ ہے یہ بہت غلط فیصلہ ہے, انہوں نے یہ کہا کہ بہت برا فیصلہ اور یہ سب کچھ کہا, تو جب شدید تنقید کی تو اس پر سینئر صحافی مجیب الرحمان شامی صاحب نے کہا کہ نہیں اس طرح نہیں کہنا چاہیے, گھٹیا الفاظ نہیں استعمال کرنے چاہیے, اس طرح کی بات کی. تو وہاں نوجوان کھڑا ہو گیا, اس نے کہا کہ ہمیں یہ بتائیں کہ اگر ہم برے کو برا نہ کہیں, چور کو چور نہ کہیں, گھٹیا کو گھٹیا نہ کہیں تو پھر اور کیا کہیں. یہ تو وہاں پر صورتحال تھی. پھر ایک نوجوان نے کامران شاہد صاحب سے سوال کر دیا کہ جی میں عثمان ڈار کی طرح آپ کا دوست تو نہیں ہوں کہ گھر آ کر تو میں آپ کے وہ حویلی پر آ کر 9 مئی کی مذمت کروں, اور لیکن یہ ضرور ہے کہ ہم 8 فروری کو نکلیں گے اور ظلم کا بدلہ ووٹ سے کریں گے. اس طرح کی انہوں نے باتیں کی. تو اس پر کامران شاہد صاحب بھی کچھ تھوڑا غصے میں نظر آیا, انہوں نے کہا کہ جی دیکھیں آپ کا لیڈر اندر ہے, جیل میں ہے, آپ اس کے لیے نکل دیں نا پھر, اور آپ تو نکلتے نہیں, آپ جائیں جیل سے اس کو چھڑوا لیں جا کر. تو اس پر بھی وہاں پر نوجوانوں نے کہا کہ جی ہم تو نکلنے کی کوشش بھی کریں تو پکڑ لیے جاتے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا ظلم ہو رہے ہیں. لیکن اب دیکھیے نا جہاں جا رہے ہیں نوجوانوں میں کتنا شعور ہے, کوئی ان کی بات نہیں سن رہا, اور تالیاں بجتی ہیں. جہاں کوئی عمران خان کا نام آ جائے, کوئی طریق انصاف کے بارے سے کوئی بات ہو جائے تو تالیاں بجتی ہیں. ان سے سخت سوال ہو رہے ہیں, تو یہ بڑی مشکل میں گھر چکے ہیں. جہاں جاتے ہیں عجیب و غریب اعلان ان کو کرنے پڑتے ہیں, جی ہم جناب یہاں بھی ایئرپورٹ بنا دیں گے, یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. بھائی 650 روپے پر مرغی چلے گی 1 کلو. مہنگائی کا نیا طوفان آ رہا ہے. گیس کی قیمتیں ابھی پھر 41% مزید بڑھائی جا رہی ہیں. سبزی کی قیمتیں مزید بڑھ گئی ہیں. روزانہ ایک نئی خبر آتی ہے کہ جناب قیمتیں بڑھتی چلی جا رہی ہیں, اور ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ لوگوں کے بنیادی مسائل کیا ہیں, اور یہ پاکستان کی تاریخ کی بدترین مہنگائی لے کر آئے. اب لوگ ان کے جھانسے میں نہیں آنے والے, لوگ ان سے تنگ ہیں. نوجوان طبقہ جو آج 18 سال کا ہوا ہے, جس کا ووٹ بنا ہے, وہ پھر اس کے بعد جناب 10-12 سال کے بچے جنہوں نے کل کو ووٹ دینے ہیں, پھر یہ 18 سال کے بچے جو ہیں اگلے دیکھیے کتنی دہائیاں, یعنی 80 سال 90 سال 100 سال کی عمر تک یہ کس کے بارے میں کیا خیال رکھیں گے, جو آج ان کے ذہن پختہ ہو گئے ہیں اس لحاظ سے, جو یہ سوال کر رہے ہیں جو شعور کی صورت میں, تو یہ کیا اب ان سے چھن سکے گا؟ یہ ویب سائٹ بلاک کرنے سے یا جناب ان تک ایکسیس نہ جانے سے. انفارمیشن کا دور ہے, اور اب تو ہائی کورٹ سے بھی جناب آرڈر آ گئے کہ آپ جو ہے یہ بند نہیں کر سکتے یہ جو انٹرنیٹ ہے. لیکن جب کہا جائے گا جی وہ الیکشنز کے دنوں میں کرنا پڑے گا یہ وہ اس طرح کی باتیں, تو کیا اس ملک میں ترقی ہوگی, کیا اس ملک میں استحکام آئے گا؟ لیکن بہرحال ایک بات بڑی واضح ہے کہ یہ جو نون لیگ ہے اب ان کا سیاسی مستقبل بالکل نظر نہیں آ رہا. وہ جو کہتے تھے کہ جناب میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ لوگ تنقید کرتے تھے کہ جی اس کی سیاست ختم ہو گئی, دیکھیں اس کی سیاست زندہ ہے. نہیں جناب, وہ سیاست دفن کر دی انہوں نے یہ ڈیلز کر کے. اگر یہ ڈیل نہ کرتے تو واقعی پھر ان کی سیاست دوبارہ زندہ ہوتی, لیکن ڈیلز کر کے جس طرح یہ آ کر مسلط ہونے کی کوشش کر رہے ہیں, جس طرح لوگوں میں ان کے بارے میں ایک رد عمل آ چکا ہے, اب ان کی سیاست جو ہے آپ دیکھ لیجیے ختم ہو گئی ہے. میں نے اس لیے تو کہا نوجوان جو ہے وہ کس طرف ہے سوچ رہا ہے, اور صرف نوجوان نہیں, یہ تو اس لیے بتا رہا ہوں کہ مستقبل اب کیا ہے. جو بڑے بزرگ بھی ہیں وہ بھی ان سے چلے گئے, لیکن آنے والی دہائیوں میں اب مریم نواز صاحبہ کہیں کہ جی ہماری سیاست, یا وہ جنید صفدر یا ان کے آنے والی نسلوں کے حوالے سے بات کی جائے, تو وہ کہانی اب نظر نہیں آ رہی. آپ سرویز دیکھیں, آپ ٹیلی ویژن پر پروگرامز دیکھیں, لوگ خوفزدہ نہیں ہو رہے. ابھی تو یہ بھی ہے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں جی سرویز میں اس طرح لوگ نہیں کھل کر بات کر رہے, الیکشن میں ووٹ میں لوگ کھل کر بات کریں گے. تو یہ ابھی جو اس وقت کانسٹیٹیوشن ہے وہ میں نے آپ سے عرض کی ہے کہ یہ اس وقت حالات ہیں, ان کو بہت زیادہ سہولت کاری کی ضرورت ہے. پھر بھی کہا جا رہا ہے جی جتنا بھی زور لگا لیں یہ 80 تک بھی سیٹیں نہیں لے سکیں گے نون لیگ. تو یہ اپنے اندازے, جو ان کے حامی ہیں وہ اس طرح کے اندازے لگا رہے ہیں, اور یہ بات بھی لگتا ہے کہ نہیں بننی. اور ایسے لگتا ہے کہ جی وہ جو عمران خان بات کر رہے ہیں نا کہ این آئیڈیا ہوز ٹائم ہیز کم, کہ ایک سوچ, ایک نظریہ جس کا وقت آ جاتا ہے, پھر آپ اس کو نہیں روک سکتے. جب کوئی اتنی پاپولیرٹی اچیو کر لے, یا اب لوگوں میں ایک سوچ, ایک نظریہ اتنا زیادہ ان کے دلوں میں دماغ میں اتر چکا ہو, تو پھر آپ زیادہ عرصہ لوگوں کے, قوم کے جذبوں کو دبا کر نہیں رکھ سکتے. اللہ حافظ.